दोस्तों माजिद मकसूद है। दोस्तों आज हम बात करना चाहते हैं कि ये ईरान और पाकिस्तान का कॉन्फ्लिक्ट, और ईरान ने शायद कोई मिसाइल शिजाइल दागा है पाकिस्तान पे, बलूचिस्तान के बॉर्डर पे, या बलूचिस्तान के किसी इलाके में। उस पर थोड़ी सी बात करना चाहते हैं। एक्चुअली ये काम तो यकीनन स्टेट डिपार्टमेंट का है कि वो फॉरेन अफेयर्स का है, मिनिस्ट्री का, कि वो जाके इसको देखे या इस पे कोई रिस्पॉन्स करे। मैं तो सिर्फ बात उस पर करना चाहता हूँ जो लोगों के रेस्पॉन्स हमारे मुल्क में आ रहे हैं ना, उस पर सिर्फ अफसोस ही किया जा सकता है और कुछ नहीं किया जा सकता। बहुत सारे बड़े बड़े नामी गिरामी जो जर्नलिस्ट हैं उनका रिस्पॉन्स इतना डिसअपॉइंटिंग डिस्गस्टिंग है कि अफसोस ही होता है। एक बड़े सहाफ़ी तलत हुसैन ने कहा कि भाई, आप पे अगर मिसाइल दागा है आप इससे डबल दागे, आप डबल इसका रिएक्शन दें। किसी और ने भी यही कहा कि ये इस पे जो है ना एक ख़तरनाक किस्म का जो टिट फॉर टेट होना चाहिए, जो उन्होंने किया है हमें उससे डबल करना चाहिए। तो इस तरह के रिस्पांस जो लोगों के बड़े बड़े आ रहे हैं, मैं सिर्फ हैरान इस बात पे हूँ। देखें, इस मुल्क के साथ तो कन्फ्लिक्ट ईरान का नहीं, बहुत सारे मुल्कों का है। आपका जितने नेबर कंट्रीज है उनसे भी हमारी नहीं बनती या उनकी हमसे नहीं बनती। अफगानिस्तान तो हमें घुस के मारता है। अफगानिस्तान के लोग तो न सिर्फ बॉर्डर पे, लेकिन वो तो हमारी जो सेटल्ड एरिया है वहाँ पहुँच जाते हैं, वो मुल्तान तक पहुँच जाते हैं। हर जगह जो अफगानिस्तान से हमारे मुल्क में जो जिस तरह की दरारंदाजी होती है, जिस तरह की उन लोग दहशत गर्दी करते हैं हमारे मुल्क में, वहाँ पे इस तरह का कोई रेस्पॉन्स नहीं होता। बिल्कुल खामोश रहते हैं ये लोग, बात नहीं करते, बस ये हो गया वो हो गया, छुपाते रहते हैं। उस पे ज्यादा ये बात नहीं करते कि चढ़ दौड़ो, ये करो वो करो। लेकिन ईरान पे एकदम इस तरह की स्टेटमेंट। इवन इंडिया पे भी बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप हौला हाथ रखें, एडवाइस करते हैं कि भाई आप ऐसा ना करें। अब आते हैं हमारे पास जो हालात है इस मुल्क के। आपके पास देखें, इंडिया से हमारी नहीं बनती, ईरान से हमारी नहीं बनती, अफगानिस्तान से हमारी नहीं बनती, या इसको वाइस वर्सा भी कर दे, मैं कोई पाकिस्तान पे इल्जाम नहीं लड़ रही, आपसे उनकी नहीं बनती, बात तो एक ही है ना। अब आपके पास जो हालात है कि आप आईएमएफ के ट्रैच पे चल रहे हैं, आज ना मिली तो कल आप डिफॉल्ट कर जाएंगे, आपके पास है तो कुछ भी नहीं। भड़के हम बड़ी मारते हैं, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, है क्या हमारे पास? हालात हमारे किस तरह के हैं उस पर तो कोई बात नहीं करता। आप अगर कहीं से भी कोई जंग, खुदा ना खास्ता, मैं किसी अमन पसंद आदमी हूँ, किसी को जंग बंद वाली चीजें हमें समझ में नहीं आती, लेकिन हो जाती है। क्या करेंगे आप तो एक हफ्ता स्टे नहीं कर सकते। क्या आप समझते हैं कि बस एटॉमिक बम एक्सप्लोजन करके दुनिया खत्म कर देंगे? ऐसे करेंगे, इस तरह की कोई कार्रवाई करेंगे? बाकी ये जो ट्रेडिशनल किस्म की जो आप वार करना चाहते भी हैं किसी मुल्क के ऊपर, तो आप समझते हैं कि ये आपके फायदे में होगी? इट्स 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 गुड फॉर नो बॉडी। मतलब है कि ये ना हमारे फायदे में होगी ना उनके फायदे में होगी, लेकिन ये है कि हमारे नुकसान में ज्यादा होगी। क्योंकि वो इकोनॉमिकल बड़े स्ट्रांग इकोनॉमीज है। ईरान को आप ऐसे आप नहीं समझ सकते, अंडरमाइन नहीं कर सकते। ईरान की इकोनॉमी बड़ी स्ट्रांग है। ईरान जो अमेरिका को भी आंखें दिखाता है, सऊदी अरबिया जिसको पूरी दुनिया से सपोर्ट हासिल है उसको भी आंखें दिखाता है, और इसराइल को भी आंखें दिखाता है। वो ऐसे नहीं दिखाता, वो ऐसे नहीं बैठा हुआ हमारी तरह के। जो हमारा तो जो चीफ है वो भी कहता है कि हमारे टैंकों में जो है वो फ्यूल नहीं है कि हम लड़ सके। ऐसी सूरत हाल नहीं है वहाँ पे। वहाँ बड़ी एक प्रोफेशनल किस्म की, मैं किसी को अंडरमाइन नहीं करता, आपकी भी होगी, हमारी फोर्स भी बड़ी प्रोफेशनल होगी, लेकिन मैं जो आपके पास वसाइल है उसी की बात कर रहा हूँ। ये अपनी कैथारसिस कर रहे, क्योंकि इनको माइक मिल गया है ना। वो लोग सुनना भी इसी तरह की बातें चाहते हैं कि जो बंदा आए और जो रियलिटी से हट के बात करे। सीरियस बात तो कोई सुनना नहीं चाहता कि भाई सेंस प्रिवेल करनी चाहिए, ठीक है। आपको पता है कि उनको भी हंड्रेड्स ऑफ लोग मर गए हैं, कोई 200-300 तो मर गए, और मुसलसल ईरान में भी दहशतगर्दी हो रही है, आपके पास भी हो रही है। और इससे कौन डिनाई कर सकता है? वजीर आजम इमरान खान थे तो उन्होंने कहा कि कुछ ईरान के साथ प्रॉब्लम पाकिस्तान कर रहा है और हमारे लोग कर रहे हैं। ये तो आप वजीर आजम ने एडमिट किया हुआ है।
اور جو اینٹی شیعہ جو موومنٹ ہے یا جو تنظیم ہے وہ سب سے زیادہ ہمارے پاس ہی تو ہے. اس میں کوئی آپ کو اعتراض نہیں کر سکتے. جیش محمد کون ہے؟ سپہ صحابہ کون ہے؟ یہ ساری کی ساری تنظیمیں، سپہ صحابہ تو ہماری اسمبلی میں ان کے ممبران تھے. اسٹیٹ سپورٹ کرتی رہی ان کو. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. یہ وہ پارٹیاں تھی جو اینٹی شیعہ تنظیمیں، جو شیعہ کو ایلیمنیٹ کرنا چاہتی ہیں، وہ موجود ہے ہمارے پاس. اور اس کا ایویڈنس یہ ہے کہ آپ کے وزیر اعظم نے بھی کہا، جب ان کے پاس ایسے حالات ہوں گے، اگر ادھر سے یا ادھر سے کہیں سے بھی کوئی بھی اگر کسی کے ساتھ کچھ کرے گا تو اس کا نتیجہ کچھ تو نکلے گا نا. یو ایس اے نے بھی تو ایسے ہی کیا تھا نا، یونیلیٹرلی آگے ہمارے اس میں احاطے میں ملک میں 2 ہیلی کاپٹر اور اسامہ بن لادن کو لے کر چلے گئے. ڈرون بھی ایسے ہی چلتے رہے. اس پہ تو کوئی ریئیکشن نہیں آتا تھا، بلکہ آرٹیکل لکھے گئے کہ یو ہیو ڈن اے ویری گڈ جاب. حالانکہ وہ تو انٹرنیشنل ایک دہشت گرد تھا اسامہ بن لادن. میں تو اس کو یہی سمجھتا ہوں. اور امریکہ نے میری نظر میں بھی اچھا کیا. اگر وہ ہمارے پاس کہیں چھپا ہوا تو اس کو لے کر گئے تو بدنامی ختم ہو گئی اور اچھا ہوا. لیکن میں جنرلی بات کر رہا ہوں کہ امریکہ بھی ایسے یونیلیٹرلی ہمارے ملک میں اسی طرح ہی اٹیکس کرتا رہتا ہے دہشت گردی کے نام پہ. تو اس پہ تو ریئیکشن نہیں ہوتا. افغانستان کی میں نے پہلے بات کر دی، تو وہ تو ہمارے پاس ویسے ہی کرتا رہتا ہے. اس پہ بھی کوئی اتنا ریئیکشن نہیں آتا. لیکن یہ ایران پہ اتنا مطلب ہے کہ ایک ایکسٹریم ریئیکشن آنا، یہ بہت ہی مطلب ہے کہ ڈس اپائنٹنگ یہ ہے. اور اس کو میں کیا کہہ سکتا ہوں. آپ کریں، اگر جنگ کرنے کا اتنا شوق ہے ملکوں کے ساتھ، تو آپ کو تو مسئلہ نہیں ہے نا. یہ جو سارے لوگ جو بڑے بڑے جرنلسٹ ہیں اور بڑے بڑے جن کے پاس تو ڈالرز آ رہے ہیں، ان کو تو پرواہ بھی نہیں ہے نا. ان کو کیا پتا کتنے بھاؤ بکتی ہے، ان کو کیا پتا باہر پیٹرول کتنے بھاؤ بکتا ہے، روٹی کیا حساب ہے. ان کو تو مسئلہ نہیں ہے نا. وہ تو ایسی بات پاپولر کریں گے کہ جس سے جو پاپولس بات ہوتی ہے اس کو لوگ بھی تو زیادہ اٹھاتے ہیں نا. واہ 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 واہ. یہ ہم جیسے جو سیریس ٹاک اور سیریس اسٹف تو کوئی سنتے ہی نہیں. کیونکہ جہاں پہ بھی کوئی سیریس بات ہوگی وہ ہم انفارچونیٹلی ہمارے پاکستانی بھائی سنتے نہیں. ہاں، یہاں پہ ہمارے پاس اوریا مقبول ہوگا تو لاکھوں پہ ملینز میں آپ کو ان کے فالوورز ملیں گے اور واہ واہ بھی ہوگی. اور ہارون رشید جیسے بھائی اور کامران خان جیسے بھائی، ان کے پاس تو آپ دیکھیں. یا وہ جو ایک ہمارا جرنلسٹ ہے، انفارچونیٹلی وہ کہتا ہے کھڑا سچ، پتہ نہیں کیا کہتا ہے، لیکن وہ اس سچ میں بھی سارا جھوٹ بولتا ہے. جو اس کے نام پہ جو پروگرام ہے، کھرا سچ تو اس میں ہوتا ہی نہیں، سارا کچھ جھوٹ ہی ہوتا ہے. اس کی ہاتھ کی سیلف کریٹڈ اسٹوریز ہوتی ہیں. تو بہرحال یہ تو ہمارا عالمیہ ہے. تو سیریس اسٹف کوئی نہیں سنتا اور اس کو کوئی پسند بھی نہیں کرتا. ہمارے لوگ بھی نہیں سنتے کیونکہ ان کو ایسے ہی سکھایا گیا کہ لوگوں پہ تو کبھی کوئی انویسٹمنٹ ہی نہیں کی گئی کہ آپ کوئی سیریس بات بھی سنیں. جو مسالے لگا کے بات کرتا ہے، میوزک لگا کے، اور اس طرح کی باتیں کرتا ہے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، اور غزوہ ہند اور دس اور دیٹ، تو اس پہ تو واہ واہ ہوتی ہے کیونکہ یہ ہماری ایک عادت بن چکی ہے. سیریس باتیں اس ملک میں کوئی سنتا ہی نہیں ہے. نئی کتابیں پڑھتے ہیں نا، ان کو پتہ ہے ان چیزوں کا. میں یہ بالکل دعویٰ نہیں کرتا کہ مجھے سارا کچھ پتہ ہے. ہم بھی بہت ہی ایک معمولی قسم کے لوگ ہیں. لیکن میں بات صرف یہ کر رہا ہوں جو ہمارے پاس جو ٹریڈیشن ہے. تو یہ جو کنفلکٹ ہوا ہے، اس کو سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اتنا جلدی اور اتنا ایموشنل ریسپانس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو تھوڑا سا دیکھیں. کیونکہ جتنے بھی ہمارے ابھی بھی میں سن رہا تھا، ابھی بھی خر جو کہہ رہی تھی کہ ہمارے بڑے ان کے ساتھ جو ٹاکس چل رہے ہیں، تو اس کو ہم نے سسپینڈ کر دیا ہے. ٹھیک ہے، یہ تو اسٹیٹ کا کام ہے، اس پہ تو میں کچھ نہیں کہوں گا. اسٹیٹ کی مرضی ہے، جس کو چاہے اس کے لیے وہ بات کرے. لیکن اس پہ ریسپانس تھوڑا میری نظر میں تھوڑا سا سینسیبل ہونا چاہیے اور سینس پریویل کرنا چاہیے. اور ایران کے ساتھ ہمیں خام خواہ کی ایک دوسری لڑائی میں نہیں پڑنا چاہیے اور ہمیں پیسفلی اس کو ریزولو کرنا چاہیے. تھینک یو.